अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हज़ार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ बहुत खास और मुजरब वजीफा शेयर करने जा रही हूँ। ये वजीफा बहुत ही पावरफुल और आसान है। इस वजीफे की बहुत सी फजीलत और बरक़ात हैं। इस वजीफे को आप पूरे यकीन से करें, इंशाअल्लाह रब ताला आप पर जरूर मेहरबान होगा और आप पर अपनी रहमत का साया हमेशा कायम और दायम रखेगा इंशाअल्लाह। सामाईन, आज मैं आपके साथ जुमा के दिन का बहुत खास वजीफा शेयर करने जा रही हूँ। ये वजीफा बहुत ही पावरफुल और ताकतवर है। इस अमल को आप करके तो देखें, अल्लाह तबारक व तआला आप पर किस तरह मेहरबान होता है, ये आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे इंशाअल्लाह। जैसा कि आप सब जानते हैं कि जुम्मातुल मुबारक का दिन बहुत फजीलत और अजमत वाला है। जुम्मा का दिन हफ्ते भर के दिनों में से अफजल तरीन दिन है। जुम्मा के दिन को तमाम दिनों का सरदार कहा जाता है। जुम्मातुल मुबारक का दिन बहुत ही बाबरकत दिन है। इस दिन आप अल्लाह तबारक व तआला से जो कुछ भी सच्चे दिल से मांगेंगे, अल्लाह पाक आपको जरूर अता फरमाएगा। इस दिन आपकी हर दुआ कबूल होगी, आपकी हर हाजत, हर ख्वाहिश पूरी होगी, हर नेक दिली मुराद पूरी होगी इंशाअल्लाह। जुम्मा का दिन अपने अंदर इतनी बरकतें, इतनी फजीलतें लिए हुए है। जुम्मा का दिन मुसलमानों पर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक इनाम है। इस दिन अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों पर खास रहमतें नाजिल फरमाता है। जुम्मतुल मुबारक के दिन अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों पर बहुत मेहरबान होता है और इस दिन दुआओं की कबूलियत के ज्यादा इम्कानात होते हैं। तो जुम्मा के दिन को मद्देनजर रखते हुए मैं आपको जुम्मा के दिन का वजीफा बताऊंगी और ये भी बताऊंगी कि जुम्मा के दिन कौन सी घड़ी है जब दुआ कबूल ज्यादा होती है। इस घड़ी में कोई भी मुसलमान अल्लाह तबारक व तआला से कुछ भी मांगे तो अल्लाह पाक उस बंदे को वो चीज जरूर अता फरमाता है। जिस चीज की इंसान को ख्वाहिश होती है, जिस चीज की इंसान तलब करता है, अल्लाह तबारक व तआला वो चीज इंसान को जरूर अता फरमाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ के इशारे से फरमाया कि जुमातुल मुबारक के दिन जिस घड़ी में दुआ कबूल होती है वो घड़ी बहुत सी मुख्तसिर होती है, बहुत ही छोटी होती है और इस घड़ी में बंदा अल्लाह तबारक व तआला से जो फरियाद भी करता है, अल्लाह पाक उसकी फरियाद को सुनता है और इंसान की हर ख्वाहिश को पूरा करता है। और ये बात हमें हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाई है और उनकी कही हुई बात कभी भी गलत नहीं हो सकती। ये हमारा ईमान है और कामिल यकीन है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बात भी बताया करते थे, या तो वो कुरान की आयतें बयान करते थे और या जो वो बात करते थे वो हदीस होती थी। तो दोनों सूरतों में आपकी कही हुई बात का पूरा होना लाजम है, क्योंकि वो हक और सच की बात कहा करते थे। अब हदीस में ये नहीं बताया गया कि वो मौजूदा घड़ी कौन सी है, लेकिन कुछ और अहदीस मुबारका से ये बात साबित हो गई कि जुमा का खुतबा शुरू होने से लेकर जुमा की नमाज अदा होने तक एक ऐसी घड़ी होती है जब दुआ कबूल होती है। सामाइन, जब जुमा का खुतबा शुरू होता है तो तब अल्लाह तबारक व तआला आपकी हर दुआ को कबूल फरमाता है। जब जुमा का खुतबा शुरू होता है तो तब आप अल्लाह से जो दुआ भी मांगेंगे, अल्लाह पाक आपकी वो दुआ कबूल फरमाएगा और दुआ आप तब तक मांग सकते हैं जब तक जुमा की नमाज अदा ना हो जाए। इसके अलावा जुमा के दिन जो कबूलियत की घड़ी है वो असर की नमाज से लेकर मगरिब की अजान होने से 5 मिनट पहले तक है। यानी असर की नमाज से लेकर मगरिब की अजान होने से पहले पहले आप अल्लाह से जो दुआ भी मांगेंगे, अल्लाह पाक आपकी वो दुआ जरूर कबूल फरमाएगा। जुमा के दिन दुआ मांगने से पहले आपने पढ़ना क्या है और कैसे पढ़ना है, इस बारे में जानने के लिए मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने जुमा के दिन असर की नमाज अदा करने के बाद उसी जगह बैठकर, मुसल्ले पर बैठकर 313 मर्तबा या अल्लाहु या रहमानु का विर्द करना है।
جب آپ نے 313 مرتبہ یا اللہ یا رحمان پڑھ لینا ہے، پھر آپ نے 21 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ سورۃ کوثر آپ سکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ پہلے آپ نے یا اللہ یا رحمان 313 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر اسی جگہ بیٹھ کر 21 مرتبہ آپ نے سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ اس کے اول آخر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی لازم پڑھنا ہے۔ پھر اللہ سے آپ نے خصوصی دعا کرنی ہے کہ یا اللہ ہماری ہر حاجت پوری فرما، ہماری ہر خواہش پوری فرما، مولا ہمارے اوپر سے غربت و تنگ دستی کو ختم کر دے اور ہمیں نیا گھر لینے کی توفیق عطا فرما۔ اس طرح آپ نے اللہ سے رو رو کر گر گڑا کر دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ رب تعالی آپ کی ہر دعا کو ضرور سنے گا۔ جمعہ کے دن اس وظیفے کو کرنے سے آپ کو چند فائدے ہوں گے، وہ فائدے میں آپ کے سامنے ذکر کرتی ہوں، دھیان سے سن لیں۔ اس عمل کے کرنے سے آپ کے گھر کی تنگ دستی ختم ہوگی، غربت ختم ہوگی، رزق میں اضافہ ہوگا، رزق بارش کی طرح برسے گا، آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی، ہر خواہش پوری ہوگی، ہر دلی مراد پوری ہوگی۔ اور سب سے بڑی بات، جو لوگ نیا گھر خریدنے کے خواہش مند ہیں، وہ اگر اس عمل کو کریں گے تو اللہ پاک انہیں نئے گھر سے نواز دے گا، اور اگر ان کے پاس کوئی وسیلہ نہیں نیا گھر لینے کا تو اللہ پاک اپنی رحمت کے صدقے سے کوئی ان کے لیے وسیلہ بنا دیں گے جو انہیں نیا گھر لینے میں مدد دے گا۔ کوئی ایسا رب تعالی اپنی طرف سے وسیلہ بنا دیں گے، آپ کی غیبی مدد فرمائیں گے۔ جو لوگ جمعۃ المبارک کے دن اس عظیم اور چھوٹے سے عمل کو اپنائے گا، اللہ پاک اسے طرح طرح کی نعمتوں سے نواز دے گا، انشاءاللہ اپنی رحمتوں سے مالا مال فرما دے گا انشاءاللہ۔ اس عمل کے کرنے سے، اس وظیفے کے کرنے سے اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو قبول فرمائے گا اور آپ پر اپنی رحمت کا سایہ ہمیشہ قائم و دائم رکھے گا انشاءاللہ۔ یہ بہت ہی مجرب اور بابرکت عمل ہے، اور اس عمل کو آپ نے ہر جمعہ کو کرنا ہے۔ ہو سکے تو آپ اس عمل کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ یہ ایک ہی دن کا عمل ہے اور اللہ تبارک و تعالی آپ کو طرح طرح کی نعمتوں سے نواز دیں گے۔ اگر آپ صرف جمعۃ المبارک کے دن کچھ دیر کے لیے، آدھے گھنٹے کے لیے آپ اللہ تبارک و تعالی کا ذکر و ذکار کریں گے تو رب تعالی آپ کو طرح طرح کی نعمتوں سے مالا مال فرما دیں گے انشاءاللہ۔ اس عمل کو آپ نے بس جمعۃ المبارک کے دن ہی کرنا ہے، جیسا کہ آپ سب کو پتا ہے کہ آج جمعۃ المبارک کا دن ہے۔ آج آپ اس عمل کو اپنا لیں، اس عمل کو کر لیں، اور جو لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ پاک ان پر ہمیشہ اپنی رحمت کا سایہ رکھے تو وہ لوگ ہر جمعہ کے دن اس عمل کو، اس وظیفے کو کر لیا کریں۔ اس عمل کو آپ اپنی زندگی کا معمول بنا لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ یہ بہت ہی مختصر اور آسان سا عمل ہے، آپ اس عمل کو کر کے تو دیکھیں اللہ پاک آپ پر کس طرح مہربان ہوتا ہے، یہ آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے انشاءاللہ۔ یہ تھی اللہ کے دو ناموں اور قرآنی سورت کی فضیلت و برکات اور وظیفہ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے، اللہ یہ وظیفہ مجھے اور آپ تمام سامعین کو کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، اللہ اور اس کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔